سوال ہے دجال کے زمانے میں مسلمانوں کو کیا کرنا چاہیے؟ جواب ہے دجال کے زمانے میں مسلمانوں کو اس کے سامنے آنے سے بچنا چاہیے۔ سوال ہے دوزخ کے دروازے کس دن کھولے گئے تھے؟ جواب ہے منگل کے دن۔ سوال دوزخ میں دوزخی کو ایک دن میں کتنی بار جلایا جائے گا؟ جواب ہے دوزخی کو ایک دن میں 70,000 بار جلایا جائے گا۔ سوال ہے عتبہ کون تھا اور اس کی موت کیسے واقع ہوئی؟ جواب ہے عتبہ بن ربیعہ سردار ان مکہ میں سے تھا، جنگ بدر میں قتل ہوا۔ سوال ہے عیسیٰ علیہ السلام دجال کو کہاں قتل کریں گے؟ جواب ہے عیسیٰ علیہ السلام دجال کو باب اللد کے پاس قتل کریں گے۔ سوال ہے غزوہ بدر میں موجود دونوں گھوڑے کون سے صحابی رضی اللہ تعالی عنہم کے پاس تھے؟ جواب ہے ایک مقدار رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھا اور دوسرا زبیر بن العوام رضی اللہ تعالی عنہ کے پاس تھا۔ سوال ہے غیر تصدیق شدہ باتیں آپس میں نہ پھیلاؤ، یہ بات کس صورت میں بیان ہوئی ہے؟ جواب ہے سورہ حجرات۔ سوال ہے فرشتوں نے جواب میں کیا کہا؟ جواب ہے فرشتوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ تو ایسے شخص کو کیوں پیدا کرے جو زمین پر فساد پھیلائے اور خون بہائے، ہم تیری تسبیح اور پاکیزگی بیان کرنے والے ہیں۔ سوال ہے کن دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رکھنے کا حکم دیا گیا ہے؟ جواب ہے ایک اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھا اور تفریقہ نہ ڈالا۔ سوال ہے کون سا عمل کرنے والے کی موت کا حکم واپس لے لیا جاتا ہے؟ جواب ہے صدقہ۔ سوال ہے کون سے صحابہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے بہت مشابہ تھے؟ جواب ہے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے کون سے صحابی نے جنگ جمل میں شہادت پائی اور اس کا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو بہت افسوس ہوا؟ جواب ہے زبیر رضی اللہ تعالی عنہ۔ سوال ہے کون سے نبی لاٹھی پر ٹیک لگائے ہوئے تھے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کی روح قبض کر لی؟ جواب ہے حضرت سلیمان علیہ السلام کی۔ سوال ہے کیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی مرغی کا گوشت کھایا ہے؟ جواب ہے ہاں۔ سوال ہے لوا کا کیا مطلب ہے؟
जवाब है जंगी परचम का रखना। सवाल है मदीना की किस मस्जिद में सबसे पहले कुरान मजीद पढ़ा गया? जवाब है मस्जिद कुबा। सवाल है मस्जिद नबवी की जमीन की कीमत किसने अदा की? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल मैदान करबला में शहीद होने वाले सबसे पहले बुजुर्ग का क्या नाम था? जवाब है हजरत हबीब इब्ने मुजाहिर रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है वो कौन सा फर्ज अमल है जो लोगों को दिखाकर करना चाहिए? जवाब है ज़कात। सवाल है वो कौन सा काफिर था जिसे एक फरिश्ते ने पाला था? जवाब है मूसा सामरी। सवाल है वो कौन सा गुनाह है जो दीन को मूंड डालता है यानी तबाह कर देता है? जवाब है बुग़्ज़। सवाल है वो कौन सी चीज है जिसको देखने के लिए इससे दूर जाना पड़ता है? जवाब है अंधेरा। सवाल है वो कौन सी चीज है जिसे देखना सुन्नत, डालना फर्ज और निकालना हराम है? जवाब है मुर्दे को। सवाल है वो कौन सी औरत है जिसने सबसे पहले असमत सुरमा लगाया? जवाब है जरका अल यमामा। सवाल है वो कौन से नबी हैं जिनका नाम इनके पैदा होने से पहले रख दिया गया था? जवाब है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम। सवाल वो कौन सा मजहब है जो दुनिया में सबसे तेजी से फैल रहा है? जवाब है इस्लाम। सवाल है वो कौन सी अज़वाज रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात जाहिर में ही इंतकाल फरमा गई थी? जवाब है हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा और हजरत ज़ैनब बिनते खज़ेमा रजी अल्लाह ताला अन्हा। सवाल है वो क्या है जिसमें ना तो गोश्त है और ना खून, फिर भी वो बात करती है? जवाब है दोजक। सवाल है एक मर्तबा हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने खाना रखा गया, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको खाने से इनकार फरमा दिया, क्यों? हालांकि आम तौर पर ऐसा कभी नहीं हुआ था। जवाब है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस खाने के बारे में बताया गया था कि ये खाना बुतों के चढ़ावे का है। सवाल है एक कैदी से कहा जाता है झूठ बोलोगे तो फांसी दे देंगे, अगर सच बोलोगे तो गोली मार देंगे। अब कैदी क्या बोले कि उसकी जान बच जाए?
जवाब है मुझे फांसी दे दोगे। सवाल, आपको मालूम है कि हजरत शीस अलैहिस्सलाम की विलादत कत्ल हाबिल के कितना अरसा बाद हुई? जवाब, हजरत शीस अलैहिस्सलाम की विलादत कत्ल हाबिल के 5 साल बाद हुई। सवाल, आसमानी किताब इंजील किस मकाम पर नाजिल हुई? जवाब, जबले सागिर में। सवाल, अहले आसमान के किबला का क्या नाम है? जवाब है बैतुल मामूर। सवाल है, अहले दोजक यानी जो दोजक में जाएंगे उनकी उम्रें कितनी होंगी? जवाब है, अहले दोजक की उम्रें 33 साल होंगी। सवाल है, बताएं हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कितनी उम्र शरीफ में इस्लाम कबूल किया? जवाब है 27 साल। सवाल है, बनु उमैया के किस खलीफा के दौर को खिलाफत राशिदा से तशबीह दी जाती है? जवाब है हजरत उमर बिन अब्दुल अजीज के दौर को। सवाल है, जन्नत में इंसान के पूरे जिस्म पर सिर्फ एक जगह बाल होंगे। जवाब है पलके। सवाल है, हजरत अयूब अलैहिस्सलाम की उम्र इस वक्त कितनी थी जब आप आजमाइश में मुब्तला हुए थे? जवाब है उस वक्त आपकी उम्र 70 साल थी। सवाल है, हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा को जब हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने का पैगाम मिला तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने किससे मशवरा किया था? जवाब है अल्लाह पाक से। सवाल है, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने चूंटी से पूछा कि तुम्हारी कमर में कटे हुए निशान क्या है, तो क्या जवाब मिला? जवाब है, चूंटी ने कहा कि अबूदियत के लिए खिदमत का पटका है। सवाल, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के वाहिद सगे भाई का नाम क्या था? जवाब है बिन्यामिन। सवाल है, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुल कितने लड़के हुए? जवाब है 3 लड़के, अक्सर मुहद्दिसीन की तहकीक के मुताबिक। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हजरत खतीजा रजी अल्लाह ताला अन्हा के निकाह का खुतबा किसने पढ़ा था? जवाब है अबू तालिब ने पढ़ा था। सवाल है, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज पर जाने से पहले कौन सी 2 नमाजें पढ़ी जाती थी? जवाब है फजर और असर। सवाल है, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के वक्त कौन सा पहर था?
जवाब है सुबह सादिक का वक्त था। सवाल है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहां दफन किया जाए, इस बहस पर फैसला कुन राय किसने दी? जवाब है हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो ने। सवाल, खाना काबा में कौन से खलीफा पैदा हुए? जवाब है हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो। सवाल है दुनिया में सबसे पहले अल्लाह ताला के किस नबी ने अपना सर मुंडवाया? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने। सवाल, दुनिया में सबसे पहले किसको छींक आई थी? जवाब है हजरत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा होते ही सबसे पहले छींक आई थी। सवाल है रूहुल अमीन किसका लक़ब है? जवाब है हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम का। सवाल है ज़कात किस सन हिजरी में फर्ज हुई? जवाब है 3 हिजरी में। सवाल है जमीन पर सबसे पहला मकान कौन सा बनाया गया? जवाब है जमीन पर सबसे पहला मकान जो बनाया गया वो बैतुल्लाह शरीफ है। सवाल है सबसे पहले चूहे की पैदाइश कहां हुई? जवाब है हजरत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती में। सवाल, सबसे पहले खुदा की राह में किसने जिहाद किया? जवाब है हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने। सवाल है सबसे पहले सुबहान अल्लाह किस फरिश्ते ने कहा था? जवाब है हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने। सवाल, सबसे पहले साबुन किसने इजाद किया? जवाब है हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम। सवाल, सबसे पहले गुलाम अल्लाह ताला के किस नबी ने बनाए? जवाब है हजरत इदरीस अलैहिस्सलाम ने सबसे पहले गुलाम बनाए। सवाल है सफरे मेराज से पहले हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सीना मुबारक कहां ले जाकर चाक किया? जवाब है हरम काबा में। सवाल, सुन्नत और नफिल नमाज कहां पढ़ना बेहतर है? जवाब है घर पर। सवाल है सूरह कहफ के साथ कितने फरिश्ते भी नाजिल हुए? जवाब है सूरह कहफ के नजूल के साथ 70,000 फरिश्ते भी नाजिल हुए थे। सवाल है सूरह बनी इसराइल का दूसरा नाम क्या है? जवाब है सूरह बनी इसराइल का दूसरा नाम सूरह इसरा है। सवाल, जोहर की नमाज सबसे पहले किसने पढ़ी?
جواب: حضرت آدم علیہ السلام نے۔ سوال: عشرہ مبشرہ کتنے صحابی تھے؟ جواب ہے 10 صحابی۔ سوال: غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں کے پاس کل کتنے گھوڑے تھے؟ جواب ہے 2 گھوڑے۔ قابیل نے حابیل کا کس چیز سے قتل کیا؟ جواب ہے پتھر سے۔ سوال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو توریت دیے جانے کا تذکرہ کس سورت میں ہے؟ جواب ہے سورہ ہود، رکوع 10۔ سوال ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ کون سا جانور جنت میں جائے گا؟ جواب ہے گائے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کس بیٹے کا لقب طیب اور طاہر تھا؟ جواب ہے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ کا۔ سوال ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو کپڑوں میں سب سے زیادہ کس رنگ کے کپڑے پسند تھے؟ جواب ہے سفید رنگ کے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وسلم آنکھوں میں سرما کس وقت لگاتے تھے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سونے سے پہلے 3 سلائیاں لگاتے تھے۔ سوال ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کتنی انگلیوں سے کھانا تناول فرماتے تھے؟ جواب ہے 3۔ سوال ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جنت میں جس دروازے سے داخل ہوں گے اس کا کیا نام ہے؟ جواب ہے باب الرحمہ اور باب التوبہ۔ سوال ہے خانہ کعبہ کا دروازہ کتنے کلو سونے سے بنا ہے؟ جواب ہے 300 کلو۔ سوال ہے خانہ کعبہ میں سب سے پہلے کس وقت کی اذان دی گئی؟ جواب ہے ظہر۔ سوال: خلیفہ اول حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے کتنی احادیث مروی ہیں؟ جواب ہے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے 142 احادیث مروی ہیں۔ سوال: دنیا کے کس عظیم کھلاڑی نے کہا اگر میں یہ میچ جیت گیا تو اسلام قبول کر لوں گا، اور وہ میچ بھی جیت گیا اور اسلام بھی قبول کر لیا؟ جواب ہے محمد علی قلعہ نے۔ سوال: دنیا میں اللہ تعالیٰ کو کون سے مقامات سب سے زیادہ پسند اور ناپسندیدہ ہیں؟ جواب: سب سے پسند مقام مسجد اور ناپسندیدہ مقام بازار ہے۔